भारत को हिंदू राष्ट्र बनाने की बात पर मौलाना मदनी का बड़ा बयान सामने आया है। सवाल ये है कि क्या हिंदुस्तान किसी एक धर्म का राष्ट्र बन सकता है? ये कहते हैं हम हिंदुस्तान का खालिस इसको हिंदू स्टेट बना लेंगे, कोई यहाँ किसी धर्म का, हिंदू के सिवा किसी धर्म का मानने वाला, ये मर जाए और फिर जिंदा हो फिर मर जाए तब भी मुसलमान और क्रिश्चियन। मौलाना अरशद मदनी, मौलाना अरशद मदनी, हिंदुस्तान। हाँ, मुसलमान कत्ल भी हो सकते हैं, क्रिश्चियन कत्ल भी हो सकते हैं। 50,000 70 साल के अंदर फसादात के अंदर मर गए। मैं कहता हूं 50 लाख और मर जाएंगे, दीन के ऊपर मरेंगे, मुसलमान बनकर रहेंगे, मुसलमान बनकर मरेंगे। धर्म को क्या छोड़ देंगे, किसके अंदर ताकत है? लेकिन मुल्क का अमन व अमान कहा जाएगा क्या? जहां लाखों मुसलमान अपनी जान देने के लिए तैयार होगा, क्या वहां अमन व अमान रह सकता है? मुल्क का क्या बनेगा? इस आवाज को निकालने वाले ये जानते हैं, पागल नहीं है, कि मुसलमान अपने मजहब को बदल देगा, क्रिश्चियन अपने मजहब को बदल देगा, जैनी एक अकलियत है वो अपने मजहब को बदल देगी। नहीं, सिख एक अकलियत है वो मजहब बदल नहीं, मजहब नहीं बदला जा सकता। वो अपनी कम्युनिटी, जो बेपढ़े लोग हैं, उन्हें मजहब की शराब पिला करके, मजहब का दीवाना बना करके हमें मौका दो मुल्क के अंदर हुकूमत करने का, हम 6 साल में पूरे मुल्क को हिंदू मुल्क बना डालेंगे, ये कहने के लिए पागल बना रहे हैं। लेकिन मैं एक बात कहता हूं, जो लोग नफरत की बातें कर रहे हैं, कुर्सी पर बैठकर नफरत की सियासत कर रहे हैं और घर वापसी की बात कर रहे हैं, वो लोग मुल्क के वफादार नहीं हैं, चैन और सुकून के साथ गद्दारी करते हैं। ऐसा नहीं हो सकता। अरे बाबा, 20 करोड़ मुसलमान कम है, 3-3.5 करोड़ क्रिश्चियन कम है। कौन माई का लाल है जो कह सकता है कि हम 20 करोड़ मुसलमानों के दीन धर्म से आजाद करके हिंदू बना लेंगे, क्रिश्चियन को हिंदू बना लेंगे? मजहब वो चीज है जिसके लिए जान दे देना इंसान अपने लिए बाइस शहादत समझता है। कैसे छूट जाएगा? मौलाना अरशद मदनी, मौलाना अरशद मदनी। आज की सूरत हाल पूरे मुल्क को आग के ढेर के ऊपर खड़ा किए हुए है। हर जगह फसाद, प्यार और मोहब्बत को आग लगाई जा रही है, फसाद को भड़काया जा रहा है। कुछ लोग हैं मुल्क के अंदर जो आज भी ये समझ रहे हैं कि सही है, हमें इख्तिदार मिल गया, लेकिन इस तरह का इख्तिदार कि हम मुल्क के इस दस्तूर को बदल डालें, मुल्क को सेकुलर मुल्क की जगह हिंदू मुल्क बना डालें, जिसके अंदर किसी अकलियत को जिंदा रहने का आजादी के साथ हक न रहे, अभी हम उस निशाने तक नहीं पहुंच सके हैं। मैं ये समझता हूं कि इस मुल्क के अंदर जहां इतनी अकलियतें रहती हैं कि अगर उन अकलियतों को एक तरफ खड़ा कर दिया जाए तो आज जो अपने आप को अक्सरियत कहती है वो अकलियत में पड़ जाएगी, अकलियतें अक्सरियत से तब्दील हो जाएंगी। उस मुल्क के अंदर इस तरह की सूरत हाल इस मुल्क को तबाह करने वाली है। कभी ये मुल्क पनप नहीं पाएगा। ये मुल्क हमारा है। अगर इस मुल्क के अंदर चैन और सुकून नहीं रहेगा, अमन व अमान नहीं रहेगा, तो यहां खून अकलियत ही का नहीं बहेगा, अकलियत का भी बहेगा, अक्सरियत का भी बहेगा। मुल्क का होगा क्या? किस तरह जिएंगे? किस तरह हम मुल्क के अंदर रहेंगे? जिस मुल्क के अंदर अमन व अमान नहीं है वो मुल्क कभी पनप नहीं सकता। ये लोग बेवकूफ हैं,
جو امن و امان کو آگ لگا رہے ہیں. اور پھر ایک ستم کی بات یہ ہے کہ مذہب کے گیروی کپڑے پہن کر کے اور ماتھے پر قشقہ لگا کر کے جو مذہب پیار و محبت کی دعوت دیتا ہے، اس مذہب کے لبادے کو پہن کر کے پیار و محبت کی جگہ نفرت کو جنم دینے والی باتیں کر رہے ہیں. یہ چیز ناقابل قبول ہے. اس لیے ہم کہتے ہیں، اس لیے کہ یہ ملک ہمارا بھی ہے اور ہم ہمیشہ سے اس ملک کے رہنے والے ہیں. یہ ہماری کمزوری نہیں ہے. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ پیار و محبت کو لاؤ، ہماری کمزوری نہیں ہے. ہم چاہتے ہیں کہ ملک پن پہ، ملک ترقی کرے، ملک میں آزادی کے ساتھ ہر آدمی گھومے چلے. یہ نہ ہو کہ اگر گھر سے باہر نکلا ہے تو پھر زندگی کے ساتھ گھر واپس آنے کی امید نہ رہے. وہ لوگ جو ملک کے اندر پیار و محبت کی جگہ نفرت کو جنم دے رہے ہیں اور مذہب کا لبادہ اوڑھ کر جنم دے رہے ہیں، ملک کے وفادار نہیں، اپنے مذہب کے وفادار نہیں، اپنی مذہب کی غلط تصویر پیش کر رہے ہیں. اگر مذہب کی یہی دعوت ہوتی اور مذہب کی یہی آواز ہوتی تو مذہب کوئی 75 سال کا نیا مذہب نہیں ہے. یہ مذاہب تو ہزاروں سال پرانے ہیں. اب تک بھسم ہو گیا ہوتا ملک، دنیا میں آگ لگ چکی ہوتی. کیوں پیار و محبت سے رہتے تھے؟ اس وقت بھی مندر تھے. آج سے 100 سال پہلے بھی مسجدیں تھیں، مندر بھی تھے، چرچ بھی تھے، گرودوارے بھی تھے. وہاں پر بیٹھنے والے اور دنیا کو مذہب کی طرف دعوت دینے والے مہنت بھی تھے، درویش بھی تھے، صوفی بھی تھے. چین و سکون کیوں تھا؟ آج کیوں آگ لگ رہی ہے؟ یہ مذہب کی تصویر نہیں ہو سکتی. میں کہتا ہوں تم نے جو کپڑے پہن رکھے ہیں یہ کپڑے غلط ہیں. تم نے جو تصویر بنا رکھی ہے یہ فراڈ اور دھوکہ ہے. یہ مذہب کی تصویر نہیں ہو سکتی. مذہب تو پیار و محبت کا نام ہے. جو مذہب قتل و قتال سکھلاتا ہے، جو مذہب دلوں میں نفرت کو پیدا کرتا ہے، وہ مذہب نہیں ہے، ناقابل قبول ہے. اس لیے جمعیت علماء ہند اس کے لیے آگے بڑھی. فرقہ پرستی کا اگر آپ کو مقابلہ کرنا ہے تو ایک ایک فرد کو مقابلہ کرنا ہوگا. وہ دلوں کو توڑتے ہیں، آپ میں سے ہر فرد کو دلوں کو جوڑنا ہوگا. وہ نفرت پیدا کرتے ہیں، آپ کو نفرت کی جگہ محبت پیدا کرنی ہوگی. یہ کام تنہا جمعیت علماء کا نہیں ہے، یہ کام ہر فرد کا ہے. اگر ہر فرد نہیں کرے گا، یاد رکھو نہیں کرو گے، آنے والے دنوں میں ساری دنیا کے فرقہ پرست مل کر تمہیں مٹائیں گے. کس طرح زندگی گزرے گی؟ کس طرح کاروبار کرو گے؟ کس طرح رہو گے؟ پھر اسی کے اندر مار دھاڑ ہوگی اور قتل و قتال ہوگا اور ملک تباہ اور برباد ہوگا. میرے بھائی، کوئی اس آواز کو نہیں اٹھا رہا تھا، جمعیت علماء نے اٹھایا. اور جمعیت علماء کا یہ کردار ہمیشہ رہا ہے. آپ مجھے بتائیے کہ میں جو بات کہہ رہا ہوں آپ اس کا عہد و پیمان کرتے ہیں اپنی زندگی میں یا نہیں کرتے؟ انشاءاللہ اگر کرتے ہیں تو اس کو اپنی زندگی کا مقصد بنائیے. یہ جو آگ اٹھ رہی ہے اس کا مقابلہ اسی طرح سے ہوگا.